अस्सलामुअलैकुम और वेरी गुड मॉर्निंग। आदाब पाकिस्तान के साथ मैं हूं आपकी होस्ट इरम सफदर। उम्मीद करते हैं आपका ये दिन बहुत अच्छे से गुजरे और आप खैरियत से होंगे, क्योंकि पूरी दुनिया में किडनी का आलमी दिन मनाया जा रहा है। ये आलमी दिन मनाने का मकसद क्या है, क्यों ये आलमी दिन मनाना शुरू किया गया? ऑफ कोर्स आलमी दिन मनाने का मकसद अवेयरनेस देना है, आपको किडनी की अहमियत से उजागर करना है। आपकी किडनी आपके जिस्म का एक अहम हिस्सा है। आपने अक्सर लोगों को सुना है कि लोग कह रहे होते हैं खुदा न खासा किसी की किडनी फेल हो चुकी है। क्या रीजन होती है किडनी फेल होने की, और उससे पहले इसके क्या सिम्टम्स होते हैं? आप अपनी किडनी को महफूज कैसे बना सकते हैं, और एक जो शख्स है उसकी सेहतमंद शख्स की सेहतमंद जो किडनी है वो कैसी होती है, उसका कलर कैसा होता है, वो उसकी जो शक्ल है वो कैसी होती है? क्योंकि अक्सर हमने पिक्चर्स देखी होती है जिसमें दो पिक्चर्स लगी होती है, एक हेल्दी पर्सन की किडनी होती है और एक वो शख्स जो स्मोकिंग बहुत ज्यादा कर रहा होता है, जो डाइट का खास ख्याल नहीं रख रहा था और बहुत सी प्रॉब्लम्स में मुब्तला होता है, जिसकी वजह से उसकी जो किडनी का कलर होता है वो बहुत ही काला और अजीब सा लग रहा होता है। तो आज डॉक्टर साहब हमारे साथ मौजूद होंगे, आज के दिन के हवाले से बात करेंगे कि इसको मनाने का जो मकसद है वो किस हद तक पूरा किया जा रहा है। हमारे यहाँ पाकिस्तान में किडनी डे को सेलिब्रेट करने का जो मकसद है, क्या वो पूरा भी हो रहा है या नहीं हो रहा, और किस हद तक जो लोग हैं इस बीमारी में मुब्तला हो रहे हैं, उसमें बच्चों की कितनी तादाद है, यंग लोग इसमें किस हद तक मुब्तला हो चुके हैं। यकीनन इस हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ कंसल्टेंट नेफ्रोलॉजिस्ट डॉक्टर अली सकलैन हैदर साहब मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, कैसे हैं आप? जी वालेकुम अस्सलाम, क्या हाल है रम? ठीक है आप? मैं बिल्कुल ठीक हूँ डॉक्टर साहब, आप खैरियत से हैं? जी शुक्र अल्लाह का। डॉक्टर साहब, किडनी का आलमी दिन मनाया जा रहा है और पहले तो बहुत अच्छी चीज है, अवेयरनेस फैलाने के लिए कम से कम एक दिन शुरू तो किया गया। डॉक्टर साहब, आपको क्या लगता है, पहले तो मैं ये पूछना चाहूंगी कि पाकिस्तान में जब ये दिन को सेलिब्रेट किया जाता है तो क्या इसका मकसद पूरा होता है? जी बहुत शुक्रिया। आज आपने जो आपका चैनल हेल्थ के ऊपर काफी बात करता है, तो मुझे खुशी हुई कि आज के दिन के हवाले से भी जो प्रोग्राम है वो रखा गया। तो असल में जो आपका सवाल है कि पाकिस्तान में ये मनाने का जो मकसद और ये पूरा होता है या नहीं होता, डेफिनेटली बात यह है कि पाकिस्तान में तकरीबन ये हर जगह पर जहाँ पे भी किडनी सेंटर मौजूद हैं, नेफ्रोलॉजी के डिपार्टमेंट्स मौजूद हैं, वो इस दिन को पुरजोर तरीके से मनाते हैं। अब मनाने का मकसद और तरीक़ेकार हर एक का मुख्तलिफ होता है। बेसिकली तो मकसद ये है कि लोगों को, जनरल पब्लिक को, जो इस दिन में एक मखसूस दिन है, वैसे तो सारा साल ही इसकी अवेयरनेस और कैंपेन मेरे ख्याल में चलनी चाहिए, लेकिन चूंकि आज के दिन के एक उसके लिए फिक्स कर दिया गया है, तो आज के दिन में मुख्तलिफ तरीके से लोगों तक पैगामात अवेयरनेस के वो जो है ना वो दिए जाते हैं। अच्छा, अब पाकिस्तान में जो सवाल है कि मकसद पूरा होता है या नहीं होता, देखिए हमें अपना फर्ज पूरा करना है और वो फर्ज ये है कि जिस तरह आज आपका चैनल भी आज के दिन के हवाले से ये टीवी पे प्रोग्राम को चला रहा है, तो बेसिक इसमें क्या होगा कि जो आज की मालूमात हैं वो हजारों लाखों की तादाद में लोग जो हैं वो देखेंगे और इसको सुनेंगे, और जिसमें आज हम गुर्दों के हवाले से बातचीत करेंगे, उनकी अलामात के ऊपर, या एक पैगाम के अवेयरनेस, उनको कैसे अपने किडनी हेल्थ को देखभाल करनी चाहिए। तो ये जो पैगाम है ये जब लोगों तक जाएगा, तो अब अगला मरहला तो ये है कि लोग हमारी बातों को सुनकर इस पे आगे अमल करें। मैं ये समझता हूँ कि ये प्रोग्राम के हवाले से अगर आज के दिन में मुख्तलिफ जगहों पर जिस तरह अवेयरनेस सेशंस चल रहे हैं, अगर लोग यहाँ से थोड़ा थोड़ा भी मुस्तफीद होते जाएं, और ये एक चेन है, जो हमको आज सुन रहे हैं वो आगे अपने रिश्तेदार, दोस्त अहबाब को बताएंगे, तो ये पैगाम जब लोगों के अंदर पहुंचेगा और इनमें से वो जब अपने टेस्ट करा के या अलामात देख के वो डॉक्टर से रिव्यू कर लेंगे और अपनी डिजीज को अर्ली डिटेक्ट कर लेंगे, तो आज के दिन का मकसद पूरा हो जाता है। तो बेसिकली तो वर्ल्ड किडनी डे का जो कैंपेन है वो पूरी दुनिया में इसीलिए की जाती है कि इसकी जो अवेयरनेस है वो डॉक्टर को भी जरूरी है, नर्स को भी जरूरी है, उसके बाद पेशेंट को भी जरूरी है, और यहाँ पे खत्म नहीं बात होती, पेशेंट के साथ उनके जो लवाहिकीन फैमिली मेंबर है उसको भी एजुकेट करना सबसे इंपॉर्टेंट काम है। और जब ये पैगाम इन सारों को पहुंच जाएगा तो मेरा ख्याल है कि हमारा मकसद हल हो जाता है। बिल्कुल बिल्कुल दुरुस्त फरमाया। किसी हद तक हम कोशिश तो कर रहे हैं ये अवेयरनेस फैलाएं, और इसकी अवेयरनेस फैलाना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि हमारे यहाँ भी केसेस बहुत ज़्यादा है, केसेस में दिन ब दिन इजाफा हो रहा है। क्यों इजाफा हो रहा है? इसीलिए क्योंकि हमें सिम्टम्स ही नहीं पता होते, और हमें नहीं पता होता कि जो हमें जो पेन हो रही है या हमारी किडनी कैसे, क्योंकि हम टेस्ट नहीं कराते। डॉक्टर अली सकलैन का बड़ा अहम किरदार इसमें रहा है, और डॉक्टर साहब को आज हम सलाम भी पेश करते हैं। डॉक्टर साहब ने हमेशा किडनी की अवेयरनेस के हवाले से बहुत काम किया, हमेशा प्रोग्राम
कैंप में जब भी हमने इनको बुलाया ये फौरन आए, और इनका ये बड़ा मकसद रहा है, एक विजन रहा है कि लोगों को इसकी अवेयरनेस दी जाए, बजाय इसके कि लोग इस चीज में मुब्तला हो जाए उसके बाद ट्रीटमेंट के लिए आए, उससे पहले ही लोगों को इस हवाले से पता होना चाहिए। डॉक्टर साहब, पूरी दुनिया में मनाया जा रहा होता है और इसकी डिफरेंट थीम्स रखी जाती है, जैसे लिविंग वेल विद द किडनी डिजीज, इसकी एक अच्छी थीम थी कि भाई आप जिंदगी में अगर किडनी डिजीज है भी है तो आप कैसे अच्छी लाइफ गुजार सकते हैं। डॉक्टर साहब, हम हमेशा सिम्टम्स की बात करते हैं, आज थोड़ी हेल्दी किडनी की शक्ल कैसी होती है, और जो किडनी खराब हो चुकी है या फेल होने के करीब है उसकी शक्ल कैसी होती है? जी, मैं बहुत शुक्रिया इरम, एक तो आपने अप्रिशिएट किया, और इसी सिचुएशन के तहत ही मैं बात करता चलूं कि ये बड़ा अहम रोल होना चाहिए हम तमाम जो मेडिकल कम्युनिटी है उनका, कि पब्लिक अवेयरनेस के ऊपर बहुत कम काम हो रहा है, और हमें इसको बढ़ चढ़कर जो है ना वो लोगों तक ये अपने पैगामात पहुंचाने चाहिए। बहरहाल मेरा विजन तो डे 1 से है, और मैनी ईयर से मैं ये काम कर रहा हूँ, करता रहूंगा। और जो वर्ल्ड किडनी डे के हवाले से थोड़ी सी बातचीत करके तो आपके सवाल के जवाब की तरफ आता हूँ कि आज के दिन के हवाले से जो मैं सिर्फ इंटरनेशनल डाटा और पाकिस्तान का डाटा थोड़ा सा बयान करना चाहता हूँ कि देखें पूरी दुनिया में इस वक्त 850 मिलियन से ज्यादा लोग जो हैं वो गुर्दे की किसी न किसी बीमारी में मुब्तला हो चुके हैं। यहीं से आप अंदाजा लगा लें कि ह्यूज नंबर, बहुत बड़ा। उसके बाद अगर हम इसको परसेंटेज में बात करें तो पूरी दुनिया की आबादी के हिसाब से मैं बात करूं कि दुनिया में हर 10वां शख्स गुर्दे की किसी ना किसी बीमारी में मुब्तला है। यहां से भी आप अंदाजा लगा लें कि इस दिन की अहमियत और कैंपेन क्यों जरूरी है। इसके बाद अगली हम बात करें कि पाकिस्तान में इस वक्त हर 7वां शख्स गुर्दे की किसी न किसी बीमारी में मुब्तला हो चुका है, और एक अंदाजे के मुताबिक 20 से 22 मिलियन लोग जो हैं पाकिस्तान में इस वक्त गुर्दे की मुख्तलिफ बीमारियों का शिकार हैं। जब हम बात करते हैं, पाकिस्तान इस वक्त दुनिया में तकरीबन 8वें नंबर पर है अगर ये बीमारी की शरह के हिसाब से देखें, और एक अंदाजे के मुताबिक कि जिस तरह ये बीमारी और ये इसके साथ जो अमवात और इसके साथ जो सेहत का नुकसान होता जा रहा है, एज्यूम ये किया जा रहा है कि 2040 में ये दुनिया की 5वीं बड़ी बीमारी यानी कि शरह अमवात के हिसाब से बन जाएगी, डेथ्स के हिसाब से कि 5वें नंबर पर आ जाएगी। इसलिए इस गुर्दे के हवाले से बातचीत करना, लोगों तक पैगाम पहुंचाना बहुत जरूरी है, बहुत जरूरी है। इस दफा का भी थीम आप देखें तो किडनी हेल्थ फॉर ऑल, यानी कि सबको सेहतमंद गुर्दों की जरूरत है, और ये हेल्थ की अवेयरनेस सबको होनी चाहिए। और साथ पैगाम दिया गया है कि ये जो ब्रिजिंग गैप्स हैं बिटवीन डॉक्टर एंड नर्स एंड पेशेंट एंड फैमिलीज, इसको कम किया जाए, ताकि डॉक्टर के साथ जब नर्स भी एजुकेट होगी वो अपने पेशेंट को और एजुकेट करेगी, फैमिली को हम एजुकेट करें, तो इस गैप को भी कम करके इस डिजीज की जितना हम अर्ली इसको डिटेक्ट कर लेंगे ना, उतना फैमिली के ऊपर, मुल्क के ऊपर, बजट में, फाइनेंशियली, सेहत के साथ से हर लिहाज से बोझ कम हो जाएगा। अब आते हैं कि सेहतमंद गुर्दों। डॉक्टर साहब, क्योंकि आपने इतनी डिटेल में और इतने खूबसूरत अंदाज में बयान किया है, जो आपने गैप की बात की है नर्स में, डॉक्टर में, फैमिली में और पेशेंट में, क्या ये गैप आप देखते हैं? क्योंकि आपका रोज का काम है, बेशुमार पेशेंट आपके पास आते हैं, डिफरेंट नर्सेज के साथ डिफरेंट हॉस्पिटल्स में आप काम कर चुके हैं, तो क्या आपको लगता है ये गैप वाज़ेह तौर पे नजर आ रहा होता है? जी, ये देखें, इसमें तो इस दफा ये थीम का मकसद ही ये है कि वर्ल्ड वाइड भी ये गैप कहीं ना कहीं मौजूद है, और पाकिस्तान में मैं समझता हूं, मेरी अपनी जाती ख्याल में, कि ये गैप वाज़ेह तौर पर मौजूद है। उसकी रीजन ये है कि देखें, एक तो हम बहुत ज्यादा ओवरबर्डन्ड हो जाते हैं जब हम पब्लिक सेक्टर हॉस्पिटलों में काम करते हैं, इवन प्राइवेट सेक्टर में भी इस वक्त लोड बहुत पड़ा हुआ है। अब उसमें होता यह है कि पेशेंट को टाइम कम मिलता है, इसलिए इस पे बातचीत करनी बड़ी जरूरी है। देखें, पहला नंबर पे मेरा फर्ज है कि मैं अपने पेशेंट को भी पूरी तरह डिजीज के बारे में और फ्यूचर प्लान्स के बारे में भी आगाह करूं कि आपको ये बीमारी है, इसके ये ट्रीटमेंट ऑप्शंस हैं, मुस्तकबिल आपका ये होगा। अच्छा, इसके साथ जो मेरे साथ नर्स खड़ी है जो कि पेशेंट को साथ अटेंडिंग, क्योंकि मेरे से ज्यादा टाइम नर्स का स्पेंड होता है अपने पेशेंट की जो कि हॉस्पिटलाइज, जो कि एडमिटेड केसेस हैं, उनको केयर करने में। अच्छा, जब तक अब डॉक्टर को तो पता है
لیکن اگر ہماری نرس کو کہ جو پیشنٹ کو اٹینڈ کر رہی ہے ہاں جی، اس کو ڈیزیز کے بارے میں نہیں پتا، وہ اگر پیشنٹ کو کسی اور وے میں گائیڈ کر دیتی ہے ہاں جی، تو پیشنٹ کنفیوز ہو جاتا ہے. بالکل. تو اس کی بھی گائیڈ لائن، اس کی بھی اویئرنیس کڈنی ڈیزیز کے بارے میں بڑی واضح ہونی چاہیے، تاکہ جو کنسلٹنٹ بیان کر رہا ہے اس کے بعد وہی بات اور آسان لفظوں میں نرس جو ہے اپنے پیشنٹ کو سمجھا سکے. اچھا، یہاں تک تو بات ہوگی کہ ہم نے نرس کو بھی سمجھا دیا، پیشنٹ نے بھی سن لیا، لیکن اگلی بات یہ آتی ہے کہ بہت سارے پیشنٹس جو ہیں وہ اتنے ایجوکیٹڈ نہیں ہوتے کہ وہ ہماری بات کو 100% انڈرسٹینڈ کر سکیں اور گھر جا کے اس کو امپلیمنٹ کر سکیں. میڈیسن کو بھی انڈرسٹینڈ نہیں کر رہے ہوتے. بالکل ایسا ہی ہے. تو پھر ہمیں جو فیملی ممبرز ہیں اور خاص طور پر جو کہ اس کو ٹیک کیئر کر رہے ہوتے ہیں، ہمیں ان کو بھی اویئرنیس پوری دینی چاہیے تاکہ وہ گھر جا کر اپنے پیشنٹ کی. اب اس سے کیا ہوگا کہ اگر وہ ریلیٹیوز بھی، فیملی ممبر بھی اویئر ہیں کہ یہ بیماری اس طرح، اس کا پھیلاؤ اس طرح ہوتا ہے، اس کی پرابلم یہ ہے، ایک تو یہ ہے کہ وہ میسج بہت سارے ہیلدی لوگوں تک پہنچے گا. دوسرا یہ ہے کہ پیشنٹ کیئر میں بہت فائدہ ہوگا، ارلی ڈیٹیکشن ہو جائے گی، اس کی مسائل، کمپلیکیشن ریٹ کو ہم کم کر سکتے ہیں. اور جب ہم یہ کمپلیکیشن ریٹ یا ڈیزیز کو کنٹرول ارلی کر لیں گے تو ڈائلیسس کا برڈن اور آٹومیٹیکلی آپ کا کم ہو جاتا ہے. بالکل. تو اگلی بات رہی کہ جو میں لنک کرنا چاہ رہا ہوں، 2 گردے ہوتے ہیں ہمارے جسم میں، اور 2 گردوں کا اگر آپ کلر دیکھیں تو بڑا فریش اور براؤنش کلر، جو ڈارک براؤن، جو ہیلدی کڈنی ہوتے ہیں، وہ اس طرح کا کلر ان کا ہوتا ہے. اچھا، اب یہ ہے کہ آپ نے کہا کہ ڈیزیز کڈنی یعنی کہ بیمار گردے. اب بیمار گردوں کی مختلف وجوہات ہیں کہ وہ کس وجہ سے بیماری میں ہیں. کیا گردے میں پتھریاں بن گئی ہیں؟ کیا گردے میں تھیلیاں بن گئی ہیں؟ کیا گردے میں انفیکشن ہو گیا ہے؟ کیا گردے شوگر کی وجہ سے، بلڈ پریشر کی وجہ سے ڈیمیج ہوئے ہیں؟ ہر ایک میں شکل و صورت بدل جائے گی. اب جس طرح تھیلیاں ہیں تو وہ چھوٹی چھوٹی، جب آپ کو الٹرا ساؤنڈ میں وہ گردوں کی، یا ویسے بھی ابھی انٹرنیٹ پہ بھی دیکھ سکتے ہیں، تو وہ پانی کی تھیلیاں وہ گول گول بنی ہوں گی، وہ اس طرح کا. اگر گردے میں پتھریاں ہیں تو بڑی بڑی سفید سفید ڈاٹس جو ہیں وہ گردے کے اندر نظر آنا شروع ہو جاتے ہیں. اسی طرح اگر ان کو انفیکشنز ہو گئے ہیں تو انفیکشن میں یہ ہوتا ہے کہ اگر ہم دیکھیں تو گردہ ایک جس طرح لوبیا ہے نا، لوبیا شیپ کا، بین شیپ ہوتا ہے، اور اس کی جو اوپر والی جو سرفیس ہے بڑی سموتھ اور ملائم سی ہوتی ہے. اور اگر انفیکشنز وغیرہ ان ساری چیزوں سے وہ کرونیکلی ڈسٹرب ہو گئے ہیں، خون کی سپلائی کم ہونا شروع ہو جاتی ہے، ایک تو کلر چینج ہو جائے گا، دوسرا یہ ہے کہ وہ جو ان کی ملائم اور سموتھنس ہے یہ ساری ڈسٹرب ہو کے ان کے اوپر سکیرنگ ہو جاتی ہے، شیپ ڈسٹرب ہو جاتی ہے. اگر پتھریوں نے گردہ بلاک رکھا ہوا ہے، وہ غبارے کی طرح وہ سارا پیشاب اندر جمع ہوتا ہے. تو یہ مختلف چیزیں ہیں کہ جو گردوں کی شکل و صورت کو مطلب جو بیماری ہوگی اس کے مطابق اس کی شکل چینج ہونا شروع ہو جائے گی. اگر پتھری ہے تو اس کی شکل اور طرح ہو جائے گی. ڈاکٹر صاحب، جو اسموکنگ بہت زیادہ کرتے ہیں، کیا ان کی جو کڈنی ہے اس کی شکل بھی چینج ہونا شروع ہو جائے گی؟ جی، اس وقت پرانے زمانوں میں کبھی آپ سوچیں نا تو اسموکنگ کو صرف پھیپھڑوں سے منسلک کیا جاتا تھا کہ تمباکو ہے اور آپ کو جی ٹی بی ہو گئی، آپ کو پھیپھڑوں کا کینسر ہو گیا، فلاں ہو گیا. لیکن وقت کے ساتھ ساتھ تمباکو نوشی جو ہے وہ مختلف حصوں کے لیے تباہ کن ثابت ہوئی، اور جس میں فالج کا ہو جانا، جس میں دل کی بیماریاں آ جانا، پھیپھڑے کی بیماریاں آ جانا. جی بالکل، یہ سموکرز جو ہیں یہ ہائی رسک ہوتے ہیں، جو میں نے یہ ڈیزیزز گنوائی ہیں. اب اگلی بات یہ کہ گردوں، اب بھی بہت زیادہ اس پہ ریسرچ اور ڈیٹا اویلیبل ہے کہ جو تمباکو نوشی ہے وہ گردے کی بیماریوں کو بھی بڑھاتی ہے اور رسک گروپ میں آ جاتا ہے. تو ڈیفینیٹلی تمباکو جہاں پہ پھیپھڑوں پہ اثر کر رہا ہے وہاں پہ خون کی نالیوں کے اندر بھی اس کے اثرات ہیں، اور وہ خون کی سپلائی پھر گردوں کو کم ہوتی ہے، اور یہ بیماریاں اب تمباکو نوشی سے کافی منسلک ہیں. لیکن یہاں پہ ارم ایک چیز میں چھوٹی سی جو میسج دینا چاہوں گا نا، وہ لازمی ہے کہ ہمیں علامات پہ بڑا غور رکھنا چاہیے. میں چاہوں گا کہ میں چاند ایک علامات بتا دوں تاکہ وہ گردے کے حوالے سے لوگوں کو یہ پتا ہو کہ دیکھیں، آپ کا چہرے پہ سوج آ جانا، آپ کی ٹانگوں پہ سوج آ جانا، آپ کے پیشاب میں جھاگ کا بہت زیادہ بننا، یہ پہلی علامت ہے. اور وہ سٹے کرے، وہ ڈس اپیئر نہ ہو، یہ پہلی علامت ہے کہ پروٹین کا اخراج اور گردے کے فلٹر ڈیمیج ہو گئے ہیں. جیسے جیسے بیماری بڑھتی ہے آپ کی بھوک کی کمی شروع ہو جاتی ہے، آپ کو متلی آنا شروع ہو جاتی ہے، آپ کی خون کی کمی ہونا شروع ہو جاتی ہے، سانس کا پھولنا. یہ علامات جب کبھی بھی کسی صحت مند بندے میں دیکھیں، یا جن کو شوگر ہے، یا جو ہائی بلڈ پریشر کے مریض ہیں، جو گردے میں پتھری کے مریض ہیں،
جی جو مختلف یہ وراثتی عوامل، جس طرح میں نے یہ گردے میں تھیلیاں بن جانا، یہ والے جو لوگ ہیں، اور خاص طور پر ہمارے ملک میں ایک اور بڑا المیہ ہے کہ دوائیوں کا غیر ضروری استعمال، جس میں پین کلرز اینڈ سیڈ گروپ ہے، تو یہ ان لوگوں کو تو چاہیے کہ ان علامات پہ غور رکھیں. جیسے ہی یہ علامات میں سے کوئی دیکھیں، ان پہ سکریننگ ٹیسٹ لازمی ہیں، اور وہ سکریننگ ٹیسٹ بڑے چھوٹے سے میں بتانا چاہ رہا ہوں. یورین کمپلیٹ ٹیسٹ، یہ لوگ نوٹ کر لیں اس کو. یوریا کریٹنین کا ٹیسٹ جو کڈنی فنکشن کا ٹیسٹ ہوتا ہے. ٹھیک ہے. ایک الٹرا ساؤنڈ ہے جس میں گردے کی ساری شکل و صورت، پتھریاں وغیرہ معلوم کی جا سکتی ہیں، اور ایک سی بی سی کا ٹیسٹ جس میں خون کی کمی آپ کو پتہ چل سکتی ہے. زیادہ مہنگے بھی نہیں ہیں یہ، مہنگے بھی نہیں ہیں. 4 ٹیسٹ ہیں، سال میں ایک دفعہ ہر صحت مند بندے کو کرانے چاہیے، اور جن کو یہ مسائل کچھ معلوم ہے ان پہ تو ویسے ہی فرض ہے کہ انہوں نے کرانے ہی کرانے ہیں. تو ارم، یہ بات اگر آج کے دن کے حوالے سے لوگوں تک پہنچ جائے، میں سمجھتا ہوں کہ وہی بات جو آپ نے سٹارٹ میں کی تھی کہ کیا وہ مقصد پورا ہوتا ہے پاکستان میں، تو آج ہمارا مقصد اسی وقت پورا ہو جائے گا کہ جب یہ پروگرام دیکھ کر لوگ یہ 4 ٹیسٹ کروا لیں، اور وہاں سے کوئی چیز اگر ان کے جسم میں اب نارمل چل رہی ہے تو وہ پکڑی جائے. آخر میں ہمیشہ کی طرح ایک بیان دیتا ہوں لیکن ڈاکٹر سے پہلے ذرا میں پوچھنا چاہوں گی آپ سے، جیسے آپ نے ڈیفرنٹ سمٹمز بتائے ہیں کڈنی کے سٹارٹ میں، اگر یہ سمٹمز ہوتے ہیں تو آپ اپنے ڈاکٹر پہ جائیں، ٹیسٹ کروائیں. آف کورس آپ اگر سمٹمز ہیں تو ظاہر ہے کوئی نہ کوئی پرابلم چل رہی ہوگی. کیا کڈنی کی جتنی مختلف بیماریاں آپ نے بتائی، پتھری کا ہونا، تھیلیاں ہو جانا، فیل ہو جانا، کیا اس کے جو سمٹمز ہیں وہ تمام تر کڈنیز کے ڈیفرنٹ ہوتے ہیں، یا کڈنی اگر فیل ہونے کے قریب ہے اور آپ کو پہلے سمٹمز نہیں پتا چل رہے تو اس کی سمٹم ڈیفرنٹ ہوں گے؟ بڑا اچھا سوال کیا آپ نے. گردے کی بیماری کو ہم خاموش قاتل کہتے ہیں. خاموش قاتل، سائلنٹ کلر. اس کی اگر 2-3 بیماریاں نکال دیں، مثلا جو گردے کے انفیکشنز ہیں یا مثانے کے انفیکشنز ہیں، اس کو نکال دیں. گردے میں جو پتھری جب موو کر رہی ہوتی ہے تو اس وقت پین بڑی شدید ہوتی ہے، خون آ سکتا ہے، بیریبل نہیں ہوتی. اس کو نکال دیں تو باقی جس طرح ڈائبٹیز کی وجہ سے، بلڈ پریشر کی وجہ سے، غیر ضروری جو دوائیوں کا استعمال میں نے کہا، یا تھیلیاں یا موروثی بیماریاں یا گلومیلونیفرائٹس ایک اندرونی جو بیماریاں، ان میں نا جو شروع کی سٹیجز ہیں اس پہ کوئی سمٹمز نہیں آتی، اس لیے اس کو سائلنٹ کلر اور خاموش قاتل ہم کہتے ہیں. جب ڈیزیز بہت آگے ایڈوانس ہو چکی ہوتی ہے اور irreversible یعنی کہ وہ واپسی کا رخ نہیں کرتی، تب جا کر علامات آتی ہیں اور ڈیٹیکٹ ہوتی ہیں. اسی لیے آج کے دن کے حوالے سے کیمپین پہ اس بات پہ زور دیا جاتا ہے کہ جو سکریننگ ٹیسٹ ہیں یہ ہر صحت مند بندے کو جو یہ جانتا ہے کہ مجھے کچھ نہیں ہے وہ بھی کرائے، تاکہ اس کو یہ معلوم پڑے کہ بھئی میں کسی نہ کسی ایسی ارلی یعنی کہ سٹیج پہ اگر وہ ڈیٹیکٹ ہو جاتا ہے جہاں پہ اس کو ریورس کر سکتے ہیں تو یہ بہت اچھا ہوگا. تو جو پیشاب کی میں نے بتائی تھی کہ انفیکشنز ہوتی ہیں، وہاں پہ بخار ہو سکتا ہے، وہاں پہ پین بڑی شدید گردوں والی جگہ پہ یا یورن کرتے ہوئے ہو سکتی ہے، بخار بہت ہائی ہوتے ہیں، تو یہ والی چیزیں اس میں آ سکتی ہیں. لیکن جو باقی بیماریاں ہیں وہاں پہ یہ والی علامات بھی شروع میں آپ کو نہیں پتہ چلتی، صرف آپ کو ٹیسٹ کروانے سے، وہ صرف آپ کو ٹیسٹ کرانے سے ہی آپ کی تشخیص ہوگی. یا علامات جس طرح میں نے گنی ہیں ان میں سے کوئی نوٹ کر لیں اور آپ ٹیسٹ کرا لیں تو پھر بھی آپ اس کو ارلی پکڑ سکتے ہیں. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، آج کے دن کے حوالے سے کوئی میسج دینا چاہیں اپنے سننے والوں کو؟ جی بالکل، آج کے دن کے حوالے سے گردوں کا جو عالمی دن ہے یہ بڑا واضح میسج ہے کہ خدا را جو بھی آج آپ نے بات چیت سنی ہے اس میں 4 ٹیسٹ میں نے مینشن کیے ہیں کہ یورین کمپلیٹ، یوریا اور کریٹنین کا یہ گردوں کے فنکشن کا ٹیسٹ ہے، ایک الٹرا ساؤنڈ گردوں کا، اور ایک سی بی سی کا ٹیسٹ. یہ 4 چیزیں ہر صحت مند بندہ اور جو کوئی بھی کسی نہ کسی بیماری میں مبتلا ہے وہ بھی یہ سال میں ایک دفعہ ضرور کرائیں. پہلا پیغام تو یہ ہے تاکہ ہم آپ کی جو تشخیص ہے اس کو جلدی کر سکیں اور آپ کا جو لوڈ ہے آگے صحت کے نقصان ہونے کا اور جو فائنینشیل نقصان ہونا ہے اس کو کم کیا جا سکے. اور جو میسج دیتا ہوں ہمیشہ کی طرح وہ یہی ہے کہ صحت مند معاشرہ ہی صحت مند پاکستان کی نشانی ہے، اور ہمیں امید ہے کہ آج کے دن ہم ان باتوں پہ عمل کر کے ایک صحت مند معاشرے کی طرف گامزن ہو سکتے ہیں.
بالکل بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، ہمیشہ کی طرح بہت ہی خوبصورت انداز میں آپ نے ایکسپلین کیا ہے سمٹمز کو، اور آج کے دن کے حوالے سے آپ نے بہت زیادہ اویئرنیس دی، اور میں ہمیشہ کی طرح آپ کی شکر گزار ہوں کیونکہ آپ بہت زیادہ اس پہ کام کر رہے ہیں، اویئرنیس پھیلانے پہ آپ کا بڑا ایک اہم کردار رہا ہے۔ ڈاکٹر علی ثقلین ہمیشہ ہی اویئرنیس کے لیے بات کرتے رہے اور لوگوں کو اس کی سمٹمز بتاتے رہے تاکہ آپ اس طرح کی بیماری میں مبتلا نہ ہو سکے۔ ناظرین، یہاں وقت چھوٹی سی بریک کا، بریک کے بعد حاضر ہوں گے، دیکھتے رہیے گا پاکستان کے ساتھ۔